पाकिस्तान ने दंदान शिकन जवाब दिया है अपने दुश्मन को, क्या कहेंगे इस पर आप? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही था और यही तवक्को थी और जिस तरीके से उनकी कोशिश थी और इनकी भी यही ख्वाहिश थी जो ईरान इंडिया समझता था और इंडिया के शेप पे उन्होंने कोशिश की थी पाकिस्तान ने बहुत सब्र किया। देखें जी, हम हर वो मुमकिन कोशिश की जिस तरीके से हमने ख्वाहिश थी कि हालात बेहतर हो, लेकिन ये बदमाशी पे उतर आए थे, पाकिस्तान की स्टेबिलिटी को थ्रेट कर रहे थे, पाकिस्तान के अंदर तश्कीलें भेज रहे थे, इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे थे, प्रॉक्सीज को एज ए बेट लेवरेज के तौर पे इस्तेमाल कर रहे थे, खैबर पख्तूनख्वा भी टारगेट कर रहे थे, बलूचिस्तान भी टारगेट कर रहे थे और पाकिस्तान ने डिस्पाइट द फैक्ट पाकिस्तान ने खुद भी कोशिश की, रीजनल कंट्रीज को भी अप्रोच में शामिल करवाया, इसमें चाइना भी, रशिया भी शामिल था और स्पेशली मॉस्को फॉर्मेट में भी बात हुई, SCO के साइड लाइन्स में भी बात हुई, लेकिन इसके बावजूद ये टस से मस नहीं हुए और देखे इनके और उनका बुनियादी मकसद ये तो बात तो इस्लाम की करते हैं, शरीयत की बात करते हैं, लेकिन एक हिंदू मुल्क के साथ मिलके, इंडिया के साथ मिलके और राइट फ्रॉम 1950 से ये पाकिस्तान के पीछे हैं, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते थे। लेकिन मेरे ख्याल में हमारी लीडरशिप अभी चेंज है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हमारा जो लीडर है और उन्होंने इंडिया को भी जिस तरीके से सबक सिखाया था, तो मेरे ख्याल में उन्होंने मजबूर किया, तो आज इनको भी ये सबक सिखाया है और अफवाज पाकिस्तान जिस तरह हम कहते हैं, पाकिस्तान अफवाज बहुत प्रोफेशनल हैं और इवन हमारे जो सिविल आर्म फोर्सेस हैं, फ्रंटियर कोर वाले हैं, बहुत प्रोफेशनल लोग हैं और सिमिलरली हमारी जो एयर फोर्स है वो भी उसका भी बड़ा नाम उनको पता है। सो हमने एक सबक सिखाया है इनको और जो जारी है, उनके तमाम ऑलमोस्ट 19 पोस्टें कैप्चर हो गई हैं, उनके बहुत सारे लोग और दहशतगर्द सारे मारे गए हैं, उन्होंने बहुत सारों ने सरेंडर किया है जिसके अभी वीडियोस आई हैं और बहुत सारी पोस्टें कैप्चर हुई हैं, डिस्ट्रॉय हुई हैं, वेपन्स और इक्विपमेंट को कैप्चर किया गया है और ये इनकी हालत है और पाकिस्तान ने उनको एक मैसेज दिया है कि अगर आप पाकिस्तान की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी पे आप इस पे इन्फिल्ट्रेट करेंगे या इसको छेड़ने की कोशिश करेंगे तो ये हाल हो सकता है और ये मजीद अंदर जाके हो सकता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे कैंप्स को भी स्ट्राइक्स किए गए हैं जहाँ से दहशतगर्द जहाँ पे जमा था जिनको वो लॉन्चिंग पैड के तौर पर इस्तेमाल करते थे। तो मेरा ख्याल में एक बड़ा वाज़ेह सबक अब इंडिया के बाद ये इनको भी अफगानिस्तान को भी सबक दिया गया है और मेरे ख्याल में ये अभी ये भी सोचते रहेंगे हमारे साथ हुआ क्या है जिस तरह इंडिया के साथ हुआ था। सर, क्योंकि आप समझते हैं कि अफगानिस्तान को इस्तेमाल किया गया है इंडिया की जानिब से, उनके कंधे पर रखकर उन्होंने बंदूक भी चलाई है, तो क्या समझते हैं आप इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय करने की ये नाकाम कोशिश किस कदर मुअस्सर जवाब होगा इंडिया के लिए? ये फैंटेसी इनकी हो सकती है, ये सोच ख्वाब में देख सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के साथ ये कोशिश तो ये रही है डिस्टेबलाइज करते रहे हैं, दहशतगर्द हमले करते रहे, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान का ये कुछ नहीं बिगाड़ सके हैं और ये इंडिया के एमा पे मिल के कर रहे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है हमें और आज से नहीं, ये मैंने कहा 1950 से ये कर रहे हैं। तो लेकिन जो अभी मैसेज चला गया इनको, जो कहते थे ना हम असल में मसला ये था, पहले हम वो चीजें इग्नोर करते थे स्टेटस को कि हम कहते थे चलो यार ठीक है बातचीत कर लो, जरगा भाई दो, ये कर दो वो कर दो, अब वो साम निकल गए हैं। अभी हम एज ए हार्ड स्टेट की बात कर रहे हैं जब इंडिया को पाकिस्तान लिटा सकता है और इसके बाद पाकिस्तान का एक जियो स्ट्रेटेजिक प्रोफाइल दुनिया भर में ऊंचा हुआ है, पाकिस्तान की कन्वेंशनल कैपेबिलिटीज का दुनिया को पता चला है और पाकिस्तान दुनिया अभी देखे कि पीयर कंपिटिटर इंडिया का मानती, तो अफगानिस्तान स्टैंड्स नोवेयर। तो जो उनका मैसेज देना था मैसेज दे दिया है और मेरा ख्याल में जिस तरह हमारे अफवाज ने, जिस तरह हमारे जो सिविल आर्म फोर्सेस थे, पाकिस्तान आर्मी है और दूसरे जो हमारे इदारे हैं और उन्होंने जिस तरीके से काम किया है तो क्रेडिट उनको जाता है, उनके प्रोफेशनलिज्म को जाता है, ग्राउंड की लीडरशिप को जानता है और ओवरऑल जो ऊपर जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है उनको जाता है। बिल्कुल सर, देखा जाए तो आज ना सिर्फ अफगानी फोर्सेस बल्कि खारजियों को भी बड़ा नुकसान हुआ है, इस पर क्या कहेंगे आप? जी हाँ, बिल्कुल इसी तरह देखेंगे, पहले से हमें पता था कौन कहाँ पे है, उनके डिफरेंट कैंप्स थे और जिस तरह मैंने कहा लॉन्चिंग पैड थे जहाँ से तश्कीलें तैयार करके वहां से लॉन्च की जाती थी
تو ہماری انٹیلیجنس کا آلریڈی انپٹ تھی. دیٹس وائی ہم کہتے ہیں ہماری انٹر سروسز انٹیلیجنس جو ہے سمبل آف پرائڈ ہے پاکستان کے لیے. جو پاکستان کی جو آپ کے سارے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے ہیں ان کی انپٹ سے ہوتے ہیں اور آپ کو انفارمیشن دینے والے بھی یہی ہوتے ہیں. تو جن کو پتا تھا تو یہ جو اسٹرائکس ہوئی ہے جیسے درانی کیمپ ہے یا بارڈرز کے پاس دوسرے ہیں جہاں خارجیوں کی بہت بڑی تعداد موجود تھی, تو وہاں پہ بھی اسٹرائکس ہوئے اور وہاں پہ بھی بہت ہیوی کیجویلٹیز ہوئی ہیں. اور دیکھیں آپ نے ویڈیوز دیکھا ہوگا کہ لوگ کس طرح بھاگ رہے ہیں, پوسٹیں چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں, سرنڈر کر رہے ہیں. تو وہ ٹیرر ہے آپ کے افواج کا. سر آپ یہ بھی بتائیے گا کہ کیونکہ افغان اور انڈیا آپس میں ملے تو انہیں لگا کہ شاید ہم پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے یا زیادہ مضبوطی سے ہم پاکستان کو جواب دے سکیں گے. ابھی کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ پہلے سے بھی زیادہ کمزور ہو گئے ہیں؟ بالکل. میں دیکھو یہ پہلے بھی کوشش کرتے رہے. یہ آج جیسے میں نے کہا 1950 سے لگے ہوئے تھے. ان کی خواہش یہی تھی کہ ایسٹ اور ویسٹ دونوں سے پاکستان کو پریشرائز کریں, پاکستان کو کہتے تھے پینسر اٹیک کریں, دونوں طرف سے, ایک ایسٹ سے ایک ویسٹ سے کریں. ان کی یہی شدید خواہش شروع سے رہی. انفارچونیٹلی ہم نے ان کے لیے اپنا سب کچھ لٹا دیا افغانیوں کے لیے. 55 لاکھ ہم نے افغان ریفیوجیز کو اکیموڈیٹ کیا, ان کو بلینز آف ڈالرز ہم نے اسپینڈ کیے. یہاں پہ وہ کاروبار کر رہے تھے, یہیں پہ پلے بڑے ہیں, یہیں سے کرکٹ ٹیم بنی, یہیں سے لوگ جا کے افغان پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. اور جس طریقے سے یہاں کے پشتونوں نے ان کو ویلکم کیا, بلوچستان میں کیا, خیبر پختونخوا میں کیا, آج وہی لوگ اس میں سے کچھ ایسے نکلے ہیں جو سمپتائزر تھے, فیسیلیٹیٹر تھے, ٹیررزم کو انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا, اسٹریٹ کرائمز میں انوالو رہے ہیں. آپ کے سوشو اکنامک کنڈیشن میں اس کی وجہ سے بڑے سیریس امپلیکیشن ہوئے, اور اس کے باوجود آپ کا احسان ماننے کو تیار نہیں ہے. تو میرا خیال میں ابھی جو کچھ رہ گئے ہیں ان کو ہمیں فوراً بھیجنا چاہیے. افغانستان میں خود طالبان کلیم کرتے ہیں حالات بہت بہتر ہیں اور وہاں پر ڈالر بھی بڑا مستحکم ہے, تو میرا خیال میں وہاں پہ جانا چاہیے. اچھا سر, ابھی بتائیے گا کہ یہ جو لوگ بھاگ گئے ہیں, کچھ نے سرنڈر کیا ہے, ان کا قلع قمع کیسے کیا جائے گا؟ دیکھیں یہ تو ابھی بھاگ گئے نا, بھاگنا ہی ایک بڑی وہ اس سے بڑی کیا ہو سکتی ہے کہ وہ ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ ابھی تو آلریڈی جس طریقے سے یہ گھٹنے پہ آ چکے ہیں, جس طرح انڈیا کو پہلے چین لے کے آیا تھا گلوان پہ اور پھر پاکستان ان کو لے کے آیا تھا 2019 میں کیا, اب 2025 مئی میں کیا, تو اسی طرح افغان بھی اس آگے ہیں. جو ان کا وہ جو انہوں نے ایک متھ کریٹ کی تھی کہ ہم بہت کوئی سپیریئر ہیں, ہم یہ کریں گے وہ کریں گے, تو وہ تو ہوا نکل گئی ہے. اور آج دیکھیں پشتون عوام کل رات سے ان کے میسیجز تھے, قبائلی عوام انہوں نے کہا افواج پاکستان کے ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اسی طرح بلوچستان میں ہم اطلاعات آئی ہیں وہاں سے نوشکی والی سائڈ سے اور چاگی والی سائڈ سے, اور انہوں نے وہاں سے بھی کہا ہے کہ ہم افواج پاکستان, بلوچوں نے کہا ہے کہ ہم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ لڑیں گے. سو دیکھیں یہ پاکستانی قوم جو ہے جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو پاکستانی قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہوتی ہے. یہی ابھی پشتونوں نے بھی پہلے بھی ثابت کیا ہے, اب دوبارہ کر رہے ہیں. اسی طرح بلوچ عوام بھی ساتھ کھڑی ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, دفاعی تجزیہ کار. سر ہمارے ساتھ ظفر ہاشمی بھی موجود ہیں, انہیں بھی شامل گفتگو کریں گے. اچھا آپ بتائیے گا ظفر ہاشمی, کیونکہ